लुइस को एक गिफ्ट कार्ड मिला जिसकी जो कीमत थी वो $25 थी, और उसकी मदद से वो एक ऑनलाइन रिटेलर से डिजिटल म्यूजिक और गेम्स खरीद सकता था। हर गाने की, हर सॉन्ग की जो कीमत है वो 89 सेंट्स है, और जबकि हर गेम की कीमत है वो है $1.99। और वो चाहता है कि वो इस कार्ड की मदद से इस ऑनलाइन स्टोर पे जाकर कम से कम 15 आइटम्स खरीद ले। अब हमसे कहा जा रहा है कि हम एक सिस्टम ऑफ इनइक्वालिटीज तैयार करें, पेश करें, और इस पूरे मंजरनामे को जाहिर करने के लिए, और ये देखें कि इस ग्राफ की मदद से वो सारी की सारी मुमकिन रेंज मालूम करें जो कि मुमकिन हो। तो सबसे पहले हमने क्या किया, हमने दो वेरिएबल्स डिफाइन किए क्योंकि हमें इनइक्वालिटीज एस्टैब्लिश करनी है। एस जो है वो नंबर ऑफ सॉन्ग्स है और जी जो है वो नंबर ऑफ गेम्स है। तो एस प्लस जी, पहली शर्त हमें क्या दी है, एस प्लस जी टोटल जो है 15 से कम 15 आइटम्स उसको खरीदने हैं, यानी कि सॉन्ग्स और गेम्स मिला के। तो एस प्लस जी इज ग्रेटर देन और इक्वल टू 15 होना चाहिए। दूसरी कॉन्स्टेंट में हमसे क्या कहा जा रहा है, जो हम इनइक्वालिटी सेटअप करने जा रहे हैं, कि टोटल जो कॉस्ट है या यूं कि लागत है उस कार्ड की, गिफ्ट कार्ड की, वो $25 है, और हर सॉन्ग की जो कीमत है वो एक सॉन्ग की कीमत है 89 सेंट्स या $0.89 प्लस, और हर गाने की जो कीमत है वो 1.99 है। तो 1.99 को हमने जी से ज़रब दिया, फिर जमा किया 0.89 एस से, तो ये चीज लेस देन और इक्वल टू 25 होगी, क्योंकि जाहिरी बात है ये अपर लिमिट है उस गिफ्ट कार्ड की कीमत की। हमारे पास दो इनइक्वालिटीज आ गई, और अब हम इन दो इनइक्वालिटीज को बारी बारी इस ग्राफ पर प्लॉट करके देखेंगे। याद रखिए कि एस जो है वो नंबर ऑफ सॉन्ग्स है और जी जो है वो नंबर ऑफ गेम्स है। तो यहां पर ये मैं सॉन्ग एक्सिस, वाई एक्सिस को मैं सॉन्ग एक्सिस बनाऊंगा, ये गानों के लिए ये मैंने एक्सेस डेडिकेट कर दिया, इसको मखसूस कर दिया गानों के लिए। और मैंने कहा क्योंकि ये गानों से मुतालिक है और ये एस वेरिएबल को जाहिर करता है, यानी कि सॉन्ग्स को, मैं इसका कलर थोड़ा ब्राइट कर दूं आप देख सकें, तो ये एस एक्सिस हो गया। और जो एक्स एक्सिस है इसको मैंने कहा ये गेम्स का एक्सिस है, यानी ये जी एक्सिस कहूंगा मैं इसको, ये मेरा आ गया जी एक्सिस। अब जो अगला काम मुझे करना है, मैं बारी बारी इन दोनों इनइक्वालिटीज को लूंगा और इनकी बाउंड्रीज पे काम करूंगा। तो पहली इनइक्वालिटी, पहले मैं इनके नंबर दूं क्योंकि मुझे नंबर ज्यादा बड़े लग रहे हैं, यहाँ पे आएंगे जवाब में। तो 4, 6, 4, 8, 12, 16, हर डब्बे को मैंने 2-2 यूनिट्स किया। इसी तरीके से यहाँ पर ज़ाहिर ये 0, 0 है, फिर 0, फिर 4, फिर 8, फिर 12, फिर 16 यानी 16, फिर 20 यानी 20। अब ये जो है मेरा जी एक्सिस और ये मेरा एस एक्सिस है। पहली जो इनइक्वालिटी है वो एस प्लस जी इज ग्रेटर देन और इक्वल टू 15। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि इसकी बाउंड्री जो होगी वो क्या होगी, एस प्लस जी इज इक्वल टू 15। और जब मैं इस पे काम करूंगा तो मुझे पता चलेगा, जब मैं एस को 0 रखूंगा, कोई गाना नहीं खरीदेंगे ये लुइस साहब, तो वो जो गेम्स होंगे वो 15 के बराबर या 15 से ज्यादा होंगे, जो कि हमें पहली कांस्टेंट बता रही है। अब जब मैं इस वाली कांस्टेंट को या इस इनइक्वालिटी को सॉल्व करूंगा, इसकी बाउंड्री पे काम करूंगा, तो वो जाहिर बात है कि स्ट्रेट लाइन की शक्ल में होगी। जब एस जी 0 होगा तो एस की वैल्यू 15 होगी, यानी कि यहां पर 16 से कम और ये ज्यादा, और ये पूरे की पूरी उससे ऊपर वाली जितनी की जितनी वैल्यूज होंगी वो इस इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई कर रही होंगी। उसके बाद जब मैं एस को 0 रखूंगा तो जी जो है वो 15 होगा, यहां कहीं पर होगा, और इससे बाहर की, इससे ज्यादा जितनी भी वैल्यूज होगी, क्योंकि एस प्लस जी इज ग्रेटर देन और इक्वल टू है, तो ये मेरे पास ये एक सिनेरियो बनेगा। अब मैं इन दोनों के दोनों पॉइंट्स को, एक्स इंटरसेप्ट और वाई इंटरसेप्ट को आपस में मिला के इसकी बाउंड्री पे बनने वाली स्ट्रेट लाइन बनाऊंगा। ये थोड़ी सी टेढ़ी हो गई, इसको मैं सही करके बना देता हूं। सबसे मुश्किल काम यही होता है, लो ये तो और टेढ़ी हो गई। सबसे मुश्किल काम यही होता है स्ट्रेट लाइन बनाने का यहाँ पे, क्योंकि मेरे पास कोई लाइन टूल मौजूद नहीं है। लीजिए ये बेहतर बन गई। तो अब इसके ऊपर का जो भी हिस्सा होगा जो कि s प्लस जी इज ग्रेटर देन 15 को सेटिस्फाई कर रहा होगा, वो भी इसके सोल्यूशन सेट का हिस्सा होगा, क्योंकि ये इस इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई करोगा यहां से और यहां से। तो वो सारी की सारी वैल्यूज जो इस से ऊपर आएंगी, यानी ये पूरे का पूरा रीजन
یہ پورے کا پورا ریجن جو ہے یہ سیٹسفائی کر رہا ہوگا اس پہلی والی انیکوالٹی، یعنی ایس پلس جی از گریٹر دین اور اکول ٹو 15. یہاں پر فرض کر لیجیے میں نے ایک پوائنٹ لیا 8، یہ 10 اور 16 لیا، تو آپ دیکھیں 10 پلس 16 26 یقیناً بڑا ہوتا ہے 15 سے، تو یہ اس کو سیٹسفائی کرے گا اس انیکوالٹی کو. اب میں دوسری انیکوالٹی پہ آ جاؤں گا، یہ کیا ہے 0.89s پلس 1.99g از لیس دین اور اکول ٹو 25. اب اس کی جو باؤنڈری ہوگی، میں اس کی باؤنڈری کو پہلے ایکویشن کی شکل میں لکھوں گا 0.89s پلس 1.99 equal to 25، اور یہ یاد رکھیے لیس دین اور equal to کی شرط ہے، جی لکھنے سے رہ گیا تھا، تو 0.89s plus 1.99g is equal to 25. اب میں یہ کرتا ہوں، میں اس میں بجائے سے کہ میں سلوپ انٹرسپٹ فارم میں لاؤں، میں سیدھا طریقہ یہ کرتا ہوں کہ جب s equal to 0 ہوگا تو g کی ویلیو کیا ہوگی، تو یہ ہو جائے گا، یہ s والی ٹرم 0 ہو جائے گی، 1.99g is equal to 25. اب میں g کی ویلیو معلوم کر لوں، دونوں سائڈ سے 1.99 سے ڈیوائڈ کر کے کیلکولیٹر کی مدد سے، 25 divided by 1.99 is equal to 12.5628. تو یہ ہو جائے گا کتنا 12.56، میں اس کو راؤنڈ آف کر کے کر دوں گا، تو ہو جائے گا 12.56. یہ میرے پاس جی کی ویلیو آ گئی، یعنی کہ یوں کہیے کہ ایس انٹرسپٹ آ گیا ہمارے پاس، تو یہ جی کی ویلیو یہاں پر S0 اور جی کی ویلیو 12.56، یعنی 12 سے کچھ تھوڑی سی زیادہ ہوگی. یہ میں نے پہلا سٹیپ کر لیا. اب میں اس میں جی کی ویلیو 0 رکھوں گا. جی کی ویلیو جس وقت میں 0 رکھوں گا تو یہ کیا ہو جائے گا 0.89s پلس جی والی ٹرم پوری کی پوری 0 ہو جائے گی، یہ اکول ٹو 25 ہو جائے گا. s از اکول ٹو، اب میں دونوں سائڈز کو 0.89 سے ڈیوائڈ کروں گا، تو 25 ڈیوائڈڈ بائی 0.89 یہ کس کے برابر ہو جائے گا، یہ برابر ہو جائے گا 28.08988. تو میں اس کو 28.08 راؤنڈ آف کر لوں گا، تو 28.08 کا مطلب یہ ہو جائے گا، یہ 20 پھر 22 24 ہو گیا، 26 28 سے تھوڑا سا بہت معمولی سا زیادہ ہوگا 28.09. اب میں یاد رکھیے یہ میں نے یہ جو ایکویشن لکھی ہے ایکول ٹو والی، یہ باؤنڈری لائن ہے اور باقی جو چیزیں وہ اس سے لیس دین ہیں. تو یہ باؤنڈری لائن پہ یہ دونوں کے دونوں جو پوائنٹس ہیں، میں ان کو ملا کے ایک لمٹ کروں گا کہ جناب یہ انیکوالٹی اس لمٹ کے اندر رہے گی دی گئی شرط کے مطابق. میں نیچے سے اوپر کی طرف لے کے جاؤں، ہاں چلے مناسب حد تک بہتر، میں کو تھوڑا ڈارک بھی کر دوں تاکہ آپ اس کو دیکھ سکیں نمایاں طور پر. تو یہ ایک رف سی یہ بن گئی سچویشن، اس کی باؤنڈری لائن آ گئی. اور کیونکہ اوریجنلی یہ تو میں نے ایکویشن اس کی باؤنڈری لائن کی بنائی، اصل کنڈیشن کو میں دیکھوں تو 0.89s plus 1.99g is less than or equal to ہے، less than or equal to ہے، تو 0.89s اور یہ دیکھیے یہ g is equal to 0. تو میں اس میں دراصل وہ ویلیوز آئیں گی جو لیس دین بھی ہوں گی، یعنی کہ صرف equal to تو میں نے لمٹ کے طور پہ طے کیا تھا، تو s کی ویلیو جو 28.08 سے کم ہوں گی وہ ساری کی ساری سیٹسفائی کریں گے اس انیکوالٹی کو. اسی طریقے سے جی کی وہ ساری کی ساری ویلیو جو 12.56 کے برابر یا اس سے کم ہوں گی. یاد رکھیے انیکوالٹی کی شرط ہے، یہ ایکویشن نہیں ہے، ایکویشن تو صرف میں نے باؤنڈری لائن کے لیے سیٹ کی تھی. تو وہ جی کی وہ ساری کی ساری ویلیو جو 12.56 کے برابر یا اس سے کم ہوں گی، یہ پورے کا پورا ریجن یہ سیٹسفائی کرے گا اس انیکوالٹی کو، اس والی انیکوالٹی کو. تو اب جو ریجن اس کو سیٹسفائی کر رہا ہے، یہ میں نے اس کو اس رنگ میں یہ بنا دیا، یہ شیڈڈ ریجن پورے کا پورا وہ ہے جو اس دوسری انیکوالٹی کو سیٹسفائی کر رہا ہے. اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں یہ جو پوائنٹس آ رہے ہیں، اب یہ والا حصہ جو ایک ہی وقت میں نیلی اور اس نیم گلابی قسم کی جو شیڈڈ ایریاز ہیں ان کو سیٹسفائی کر رہا ہے ایک ہی وقت میں، وہ سولوشن ہوگا ان دونوں کی دونوں کانسٹینٹس کو سیٹسفائی کرے گا، ان کانسٹینٹس کو سیٹسفائی کرے گا جو کہ s پلس جی اور 0.89s plus 1.99g is less than or equal to 25 دونوں کے اوپر